अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक मेरी फैमिली समेत हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। अल्लाह पाक बुरी नज़र, बुरी घड़ी, बुरे वक्त से बचाए, आमीन सुम्मा आमीन। आज मैं आपके साथ जो शेयर करने वाली हूँ ये है सरसों का साग। सरसों का साग एक ऐसी ट्रेडिशनल डिश है जो हम लोग इस मौसम में विंटर में हम लोग बहुत खूब इंजॉय करते हैं। ऑलमोस्ट सभी को पसंद होता है माशाल्लाह से, और इसे खूब इंजॉय करते हैं मकई की रोटी के साथ, बाजरे की रोटी के साथ, चावल के साथ, गंदम की रोटी के साथ, जैसे चाहें आप इसे इंजॉय करते हैं माशाल्लाह से। अपने अपने हिसाब से, अपने अपने तरीके से खूब सभी इंजॉय करते हैं। इसमें ये होता है कि ये हमारी ख़ास पंजाबियों की डिश है। तो साग, रोटी और मक्खन। तो आज मैंने भी ये रेसिपी बनाई है और आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसे और ज़रूर बनाइएगा। माशाल्लाह देसी स्टाइल से बनाते हैं हम सब और ख़ूब इंजॉय करते हैं। तो यहाँ पे जी सबसे पहले मैंने दो गट्ठी मैंने पालक ली और 2 गट्ठी ही मैंने साग लिया। तो साग का प्रोसेस मैंने पहले किया। साग को धोकर और अच्छी तरह मैंने बारीक इसकी ना वो जो जहाँ से वो गंदल होते हैं ना, हम लोग गंदल कहते हैं, जो बड़ा सा होता है ना, उसे पहले छील के अलग उसे बनाया, कटिंग किया, धोया, अच्छी तरह धो के उसे मैंने पहले बॉयल किया, क्योंकि अभी न्यू मार्केट में आने लगा है ना, तो इसमें ना वो हल्का सा कड़वाहट सी होती है ना, तो उसको ख़त्म करने के लिए उसको मेरी अम्मी ऐसे करती थी। मैंने ये साग मैंने अपनी अम्मी के स्टाइल से बनाया। उसमें पहला पानी निकाल दिया और इसे अच्छी तरह पानी छाना उसमें से, फिर पालक ऐड किया। पालक को धो के, पालक का भी मैंने अलग प्रोसेस किया, क्योंकि ये ज़मीन में उगाया जाने वाली ये वाली सब्ज़ी है। तो उसको फिर इसमें मिट्टी का होना बहुत ही आम सी बात है ना, मिट्टी तो बहुत ज़्यादा होती है इसमें। तो उसको अच्छी तरह धोया मैंने, अलग लीव किए हैं, कटिंग किया। तो कटिंग करने के बाद 6 से 7 बार पानी में इसे मैंने अच्छी तरह धो के पानी निकाल के, जब खूब तसल्ली हो गई है कि ऐसे खिल गया था अलग माशाल्लाह, बहुत मज़ा आ रहा था। खूब इंजॉय करके कटिंग भी किया और धोया। साग की सब्ज़ी को ना बहुत टाइम लगता है ना, इसे खूब इंजॉय करके करना चाहिए। मैंने भी खूब इंजॉय किया। पहले इसे कटिंग किया, 1.5 से 2 घंटा लगता है, और फिर उसके बाद धोने में भी टाइम लगता है 6 से 7 बार पानी में। जैसे कि आप सबको पता है कि ग्रीन सब्ज़ी में मिनरल्स और विटामिन्स बहुत ज़्यादा होते हैं, तो इसी तरह साग में कैल्शियम, विटामिन्स और मिनरल बहुत ज़्यादा, जो हमारी बॉडी के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। और सर्दियों के सीज़न में बड़े होटल्स में, ढाबाज में साग की सब्ज़ी को बहुत खूब इंजॉय करते हैं। गांव में, शहरों में इस सीज़न को बहुत ज़्यादा इंजॉय करके लोग इस्तेमाल करते हैं और सारा साल इंजॉय ही करते रहते हैं माशाल्लाह से। ख़ासकर ये पंजाबियों की सौगात है। जैसे कि मैं बता चुकी हूँ कि 2 गट्ठी मैंने पालक ली है, 2 गट्ठी मैंने साग लिया है और 1 पाव मैंने सब्ज़ मिर्चें ली हैं। सब्ज़ मिर्चें, इनको बराबर की मैंने सब्ज़ मिर्चें सारी साफ़ करके वो भी मैंने ऐड की हैं। सुरख मिर्च का मैंने बहुत कम इस्तेमाल किया, सब्ज़ मिर्च मैंने ज़्यादा इस्तेमाल की है। सब्ज़ मिर्च को मैंने अच्छी तरह साफ़ करके उसे खुले पानी में मैंने उसे पहले धो के उन्हें साइड पे मैंने रख लिया।
ایک چھوٹی سی مذاق کی بات ہے، میری بیٹی کہتی ہے کہ ماما گملے میں بھی گرینری ہوتی ہے، گملے کا ساگ بھی بنا لو۔ میں نے کہا بیٹے وہ علیحدہ ہوتے، یہ ساگ علیحدہ ہے۔ اور پریشر کوکر میں نے ساگ بنایا تو اس میں نے ساگ جب نکال کے پانی علیحدہ کیا، ساگ کا پانی نچوڑا، تو اسی کے کوکر کے بیچ میں نے پالک کو ایڈ کر دیا۔ ایک پاؤ سبز مرچ اور 6 سے 7 سرخ مرچ اور لہسن کے 10 سے 12 میں نے لہسن کے جوے ایڈ کیے، ان سب کو میں نے کوکر پہ چڑھا دیا۔ اور پھر بوائلڈ ساگ میں نے ایڈ کر دیا، اور اس میں پھر اس کے بعد میں نے 1 گلاس بھر کے میں نے پانی ایڈ کر دیا، کیونکہ یہ سبزی پانی میں بہت زیادہ دھلی تھی، تو اس میں سبزی پالک میں تو اپنا پانی بھی بہت زیادہ ہوتا ہے، تو اس کے باوجود پھر میں نے 1 گلاس بھر کے پانی ایڈ کر دیا اور نمک ایڈ کر کے، اور 20 سے 25 منٹ بعد پھر میں نے اسے اتار لیا، اور پھر وہ ایک ڈنڈا ہوتا ہے نا نمک مرچ پیسنے والا لکڑی کا، اس کے ساتھ میں نے کیا ہے، اور ساگ کا علیحدہ گھوٹنا ہوتا ہے اس کے ساتھ کیا ہے۔ اس کو میں نے گرائنڈ نہیں کیا، کیونکہ گرائنڈ کیا ہوا ساگ مجھے پسند نہیں ہے، تو اس لیے پھر میں نے ہاتھوں کی مدد سے اچھی طرح مکس کیا، بالکل ملائی کی طرح، اس کا اپنا ہی ٹیسٹ ہوتا ہے۔ تو ایک پروسیس تھا اس کو دھونا، کٹنگ کرنا، اس کے بعد اس کو ساگ کو ساتھ ساتھ گھوٹتے جاتے ہیں۔ اس میں ایک ٹرکس ہے کہ اس میں دو بڑے والے ٹیبل سپون اس میں آٹا ساتھ مکس کرتے ہیں، بعض لوگ مکئی کا آٹا بھی ڈالتے ہیں، لیکن ہم لوگ گندم کا آٹا میری امی ڈالتی ہیں وہ۔ اب اس میں گندم کا آٹا ڈالتے جائیں گے اور اس کو مکس کریں گے، اس میں مکس کرنے سے یہ ہوتا ہے کہ اس میں گٹلیاں نہ ڈلیں، کیونکہ اس میں گٹلیاں بن جائیں گی نا پھر اس کا ٹیسٹ خراب ہو جائے گا۔ اور اس کے بعد پھر میں نے اسے دیسی گھی کا تڑکا لگایا، اور تڑکے میں نے گھی کو گرم کیا اور آنچ بالکل سلو کر دی۔ اس کے بعد پھر میں نے لہسن اور سرخ مرچ ثابت والی وہ دونوں کو کرش کیا اچھی طرح۔ کرش کرنے کے بعد پھر میں نے اس میں سرخ مرچ میں نے ایسے ½ ٹی اسپون سی ڈالی ہے بالکل۔ اس کے بعد پھر میں نے تھوڑا سا پانی ایڈ کیا، بالکل آنچ سلو پہ۔ پانی ایڈ کرنے کے بعد پھر اس کو اچھی طرح بھوننا ہے، اس کے بعد پھر میں نے ساگ ایڈ کر دیا، جو بہت مزیدار، بہت ٹیسٹی اور بہت ہی زبردست اعلیٰ قسم کا ہمارا ساگ ریڈی ہوا۔ اور ساگ کس کو ساگ پسند ہے وہ مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ ماشاءاللہ سے بہت مزے کا، بہت ٹیسٹی زبردست ساگ بنا تھا میرا، ماشاءاللہ سے بہت خوبصورت۔ اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ دیسی گھی کی خوشبو علیحدہ آ رہی تھی، اور ہم نے ساگ کو خوب انجوائے کیا۔ آپ بھی ضرور ٹرائی کیجئے گا، اور جو میرے چینل پہ نیو ہے چینل کو سبسکرائب کر دے، لائک کر دے۔ تھینکس فار واچنگ۔ ملوں گی آپ کے ساتھ نیو ریسیپی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔